बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की वफ़ात का वाक़या जो दिल दहला देने वाला था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की पैदाइश कैसे हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक कैसा था, इन तमाम की तफसीलात आज की वीडियो में। नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक कैसा था। नाज़रीन, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कद ना ज़्यादा लंबा था और ना ही ज़्यादा पस्त था, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरमियाने कद के मालिक थे। आपका रंग ना बहुत ज़्यादा गोरा था और ना ही ज़्यादा सांवला, बल्कि सुर्खी मार रंग था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल ना बिल्कुल सीधे थे और ना ही बहुत ज़्यादा घने और घुंघराले, बल्कि थोड़े थोड़े घुंघराले थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखें रोशन थीं, आँखों में सफ़ेद रंगत हद से ज़्यादा सफ़ेद थी और स्याही रंगत हद से ज़्यादा स्याह थी। पलकें दराज थीं, किताबी चेहरा था, यानी चेहरा ना ज़्यादा फरबा था और ना ही गोल था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी यानी 63 साल तक सर और दाढ़ी के बालों में गिने चुने सिर्फ 20 बाल ही सफ़ेद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन मुबारक के जोड़ों पर गोश्त मौजूद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन मुबारक पर ना ज़्यादा बाल थे, बल्कि सीने से नाफ तक सिर्फ एक बारीक लाइन बालों की थी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों के दरमियान नबूवत की मोहर थी, जो सुर्ख रसोली की तरह कबूतर के अंडे के बराबर थी। नाजरीन, कहा जाता है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो एक यहूदी आलिम जो मक्का में रहता था, इसने लोगों से पूछा कि क्या आज तुम्हारे यहाँ कोई बच्चा पैदा हुआ है? तो लोगों ने कहा, हमें तो मालूम नहीं। तो यहूदी ने कहा, जो मैं कह रहा हूँ वो अच्छी तरह सुन लो। आज इस उम्मत का आखिरी पैगंबर जन्म ले चुका है। इसके कंधों के पास बतौर अलामत एक मोहर है जिसमें बहुत ज़्यादा बाल होंगे। सब उसकी बात सुनकर बहुत हैरान हुए। वापस घरों को लौटे तो घर वालों से पूछा तो उन्हें मालूम हुआ कि आज अब्दुल्ला के यहाँ लड़का हुआ है। अब ये कुरैशी फिर उसी यहूदी से मिले जो पहले से बच्चे को देखने के लिए बेकरार था। तो कुरैशी उसको लेकर हज़रत अब्दुल्ला के यहाँ पहुँचे। यहूदी ने हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बच्चा मंगवाया। हज़रत आमना ने बच्चे को कपड़े से निकाला। यहूदी ने आपकी कमर मुबारक पर नबूवत की मोहर देख ली। मोहर देखते ही यहूदी गम व हैबत की वजह से गिर कर बेहोश हो गया। जब होश में आया तो लोगों ने पूछा क्या हुआ था? तो यहूदी ने जवाब दिया, आज बनी इसराइल से नबूवत का हमेशा हमेशा के लिए ख़ात्मा हो गया है। नाजरीन, अब बात कर लेते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त क्या हैरान कुन वाक़यात हुए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो खतना शुदा थे, यानी आपका खतना पहले से हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफ पहले से ही कटी हुई थी और आप तमाम गंदी आलाइशों से पाक थे। जब माँ के पेट से निकले तो खुशबुएं आ रही थीं। जब हज़रत अबू मुतलिब ने अपना पोता खतना शुदा दे पाया तो बहुत खुश हुए और फरमाया, मेरा ये बेटा निराली और बड़ी शान वाला होगा। जब आप पैदा हुए तो आपकी मुट्ठी बंद थी और शहादत की उंगली आसमान की तरफ उठी हुई थी, गोया अल्लाह की वादानियत का इकरार कर रहे थे। एक और रवायत में आता है, जब आप पैदा हुए तो अपने हाथों पर झुके हुए थे और सर आसमान की तरफ था, गोया पैदा होते ही सजदा रेज थे। नाजरीन, आपके विलादत के दिन में इख्तलाफ पाया जाता है, लेकिन दिन में कोई इख्तलाफ नहीं पाया जाता। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
پیر کے دن ہی پیدا ہوئے تھے اور وقت صبح سویرے سورج نکلنے سے پہلے کا تھا۔ آپ کی پیدائش سے پہلے ہر طرف قحط اور خشک سالی تھی، لیکن جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو ہر طرف بارشیں ہونا شروع ہو گئیں، زمین ہریالی پیدا کرنے لگی اور درخت پھلوں سے جھک گئے۔ ناظرین، اب بات کر لیتے ہیں کہ آپ کی وفات کیسے ہوئی۔ ناظرین، پیر کے دن فجر کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا سر مبارک باندھ کر مسجد تشریف لائے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شدید بخار اور سر میں درد تھا۔ اس وقت حضرت ابوبکر صدیق امامت کرا رہے تھے۔ جب آپ تشریف لائے تو لوگوں نے آپ کو گزرنے کی جگہ دی۔ یہ عہد محسوس کرتے ہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھ آ گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے ہیں۔ حضرت ابوبکر اپنی جگہ سے ہٹنے لگے، لیکن آپ نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور امامت جاری رکھنے کا اشارہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر کے پہلو میں بیٹھ کر نماز پڑھنے لگے۔ نماز سے فارغ ہو کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں چلے گئے اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گئے۔ حضرت عائشہ نے آپ کو مسواک نرم کر کے دی۔ آپ نے اچھی طرح مسواک کی۔ پھر حضرت عائشہ نے محسوس کیا کہ آپ کا بدن مبارک بھاری ہو گیا ہے۔ پھر یکایک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اوپر نگاہ کر کے فرمایا، بالرفیق الاعلی من الجنت۔ آپ فرماتی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتقال میری گود میں ہوا۔ میری کم عمری اور کم واقفیت کی یہ بات تھی کہ میں آپ کا سر مبارک تکیے پر رکھ کر عورتوں کے ساتھ اپنا منہ پیٹنے لگی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا پتہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چلا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی تلوار نکال لی اور کہا کہ جو کہے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات پا چکے ہیں تو میں اس کے ہاتھ پاؤں کاٹ دوں گا۔ حضرت عمر ایسے ہی غم کی حالت میں بو رہے تھے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور سیدھا آپ کے حجرے میں چلے گئے۔ انہوں نے حضرت عمر کی بات نہ سنی۔ چارپائی پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یمنی چادر ڈلی ہوئی تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چادر چہرہ مبارک سے اٹھائی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بوسہ دیا اور کہا، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں۔ جو موت اللہ نے آپ کے لیے لکھی تھی اس کو آپ نے چکھ لیا، اس کے بعد آپ کو موت نہ پہنچے گی۔ پھر حجرے سے باہر نکلے اور تمام لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصال کی تصدیق کر دی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا اور آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیا کریں۔ ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔